लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। मैं आप तमाम भाइयों और बहनों को खुशामदीद कहता हूँ हमारी आज की लाइव स्ट्रीम में। यह हमारी लाइव क्वेश्चन आंसर्स की स्ट्रीम है और उम्मीद करते हैं आपको इस स्ट्रीम से फ़ायदा हो रहा होगा। आज भी इंशाअल्लाह हमारे साथ शेख मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह जुड़ेंगे। शेख आपके सवालात के जवाब देंगे। तो आइए शेख मोहतरम को ऐड करते हैं, इस्तकबाल करते हैं और सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू शेख। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकल्लाहु खैर शेख ज्वाइन होने के लिए। अगर इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं शेख। जी शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह। तो आज के सबसे पहले गेस्ट हैं हमारे जावेद अली। मैं आपको ऐड कर रहा हूँ और जिन भाइयों को सवालात करने हैं वो हमारी लिंक के ज़रिए से ज्वाइन हो सकते हैं। आइए सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। जावेद अली, मैंने आपको ऐड किया है, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी शेख, मेरा सवाल खेत के गिरवी रखने का था। जी जी तो खेत का जैसे गिरवी रखना है तो ये नाजायज है या कोई शकल इसकी जायज की भी है? बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। भाई का सवाल खेत गिरवी रखने के बारे में है। तो मेरे ख्याल से वो कर्ज के सिलसिले में इनका सवाल है कि अगर हम किसी से रुपया पैसा कर्ज लेते हैं तो जिससे हम कर्ज लेते हैं क्या उसके पास अपना खेत गिरवी रख सकते हैं कि नहीं। तो खेत गिरवी रखना या खेत के अलावा कोई भी जायदाद उसके पास गिरवी रखना ये जायज़ है, इसमें कोई इश्काल नहीं है। यहाँ तक मसले के अंदर कोई परेशानी नहीं है। किसी से कर्ज लेना और उस कर्ज के बदले में अपना कोई सामान, कोई खेत या कोई भी जायदाद, कोई प्रॉपर्टी उस आदमी के पास गिरवी रखना, इसमें कोई परेशानी नहीं है, जायज़ है। परेशानी उस वक्त है जब आपने कर्ज लिया और किसी इंसान से उसके पास आपने अपना खेत गिरवी रखा। अब वो आदमी उस जमीन में खेती करेगा और उसके गल्ले से फायदा उठाएगा। 1 साल, 2 साल, 4 साल, जब तक आप कर्ज अदा नहीं कर देते हो तब तक वो उस खेत से फायदा उठाएगा, फायदा उठाता रहेगा जब तक वो कर्ज आप अदा नहीं कर दोगे। यहां पर परेशानी है, ये जायज नहीं है। जब आपने खेत गिरवी रखा और सामने वाले से कर्ज लिया, अब सामने वाला अगर आपके खेत से फायदा उठा रहा है तो इसका मतलब ये हुआ कि वो अपने कर्ज के बदले में आपसे फायदा उठा रहा है। और हर वो कर्ज जिसमें कर्ज देने वाले को अपने कर्ज के बदले में फायदा मिले, उसी फायदे को सूद कहा जाता है। तो अगर वो आपकी खेती से फायदा उठा रहा है और आखिर में आपसे उतनी रकम भी ले रहा है जो उसने कर्ज में दिया हुआ है, तो ये जायज नहीं है, क्योंकि ये सूद है। इसकी जायज शक्ल ये हो सकती है कि या तो आपकी खेती से फायदा ना उठाए वो, या दूसरी शक्ल ये हो सकती है कि वो आपकी खेती से फायदा उठाए लेकिन जमीन के अंदर जो पैदावार हो रही है उस पैदावार की जो कीमत है, इसी तरह से उसकी अपनी जो मजदूरी है, खेत में काम करेगा तो उसमें मेहनत करेगा, तो मेहनत के बदले में उसको उजरत मिलना चाहिए। अपनी उजरत वो खेती में पैदा होने वाले गल्ले से काट ले। इसी तरह से उसके बाद जो गल्ला पैदा हो रहा है, उसकी मेहनत के ऊपर जो गल्ला पैदा हो रहा है, उसकी मजदूरी के ऊपर उस गल्ले के बकदर वो कर्ज में से कम कर दे। उसको आप मिसाल से समझें, जैसे आपने 10,000 कर्ज लिया है और उसके पास अपनी थोड़ी सी जमीन आपने गिरवी रखा। अब उस जमीन में उसने खेती किया, उस खेत के अंदर कुछ गल्ला पैदा हुआ। अब पहले तो अपनी मजदूरी निकाल ले उसमें से, क्योंकि उसने मेहनत किया है। मान लीजिए उसकी मजदूरी फर्ज कीजिए 1,000 है, उसकी मजदूरी या खेत में जो खर्चा लगाया है वो सारा मिला करके मान लीजिए 1,000 है।
اب 1000 تو وہ نکال لے, اس کے بعد باقی بچا 9000 روپیہ. اس کے مان لیجئے کھیت میں پیدا ہوا ہے 5000 کا غلہ, 1000 تو اس نے اپنی مزدوری نکال لیا, اب 4000 بچا. آپ نے قرضہ لیا تھا 10000, اب اس 4000 کو اس 10000 میں مائنس کر دے, کیونکہ وہ جو باقی 4000 ہے وہ آپ کا ہے, آپ کی زمین میں پیدا ہوا ہے, اس نے اپنی مزدوری وغیرہ لے لیا. اب اس 4000 کو اس 10000 والے قرض میں مائنس کر دے. اب آپ اس کو قرض صرف 6000 لوٹائیں گے, جبکہ آپ نے 10000 لیا تھا. اگر اس طریقے سے کرتے ہیں تو یہ جائز ہے. لیکن اگر وہ مکمل جو کھیت میں پیدا ہو رہا ہے مکمل وہ لے رہا ہے تو یہ جائز نہیں ہے, کیونکہ یہ سود کی شکل ہے. جی شیخ, ہم ہی کو لینا تھا. ایک شخص تھے وہ کہہ رہے تھے کہ میرا کھیت آپ گروی رکھ لیں اور کچھ پیسے بعد میں کم دے دینا. اب وہی حساب سے 1 لاکھ کا تو لیا میں نے. مسئلہ آپ کو ہم ہی سمجھ کو میں آ رکھنا گیا تھا. یا نہیں؟ جی شیخ. جی سمجھ میں آ گئی نا بات جاوید بھائی؟ نہیں, تھوڑا کنفیوژن یہ ہے کہ اگر ہم اس میں سے جیسے 1 لاکھ کا لے رہے ہیں تو بعد میں ہم اس سے 95 یا 90 ہزار لے لیں واپس اور 10,000 چھوڑ دیں. آپ ہمیں یہ بتا دیجئے کہ وہ قرض کتنا مانگ رہا ہے آپ سے, تاکہ میں آپ کو اور کلیئر سمجھا دوں. 1 لاکھ روپے مانگ رہے ہیں. 1 لاکھ مانگ رہے ہیں. کتنا بیگھہ زمین آپ کے پاس وہ گروی رکھیں گے؟ وہ لگ بھگ 14 بسوے ہے لگ بھگ. ٹھیک ہے, 14 بسہ وہ آپ کے پاس گروی رکھیں گے. آپ اس میں کھیتی جی کیجئے, اور جب آپ کھیتی کیجئے تو آپ کاؤنٹ کیجئے کہ اس میں کتنا آپ کو جو ہے خرچہ کر رہے ہیں. جیسے اس میں آپ کھاد ڈالیں گے, جوتنے کا خرچہ جی ہوگا, اسی طرح سے جو بھی اس میں کھیت میں خرچہ ہوتا ہے پورے کو آپ لکھتے رہیے. اور اس کے بعد اپنی مزدوری بھی, آپ کے یہاں پہ آپ کے علاقے میں اگر کوئی آدمی کھیت میں کام کرتا ہے تو اس کی مزدوری کیا ہوتی ہے, آپ کتنے دن اس میں کام کرتے ہیں, آپ اپنی مزدوری بھی لکھتے رہیے. اس کے بعد لاسٹ میں جب غلہ پیدا ہو تو ٹوٹل مانیے کہ ٹوٹل غلہ کتنے کا پیدا ہوا. مان لیجیے 20,000 کا غلہ پیدا ہوا, فرض کیجئے 20,000 کا غلہ پیدا ہوا. اب آپ کی مزدوری اور کھیتی کا خرچہ ملا کر کے 10,000 ہوا. فرض کیجئے 10,000 آپ کا خرچہ اور مزدوری ہوا. تو اب یہ 10,000 آپ کا ہوا, باقی جو 10,000 بچا وہ 10,000 اس آدمی کا ہے جس کی وہ کھیتی ہے. اب اس نے, آپ نے اس کو 1 لاکھ قرض دیا تھا, اس 1 لاکھ میں سے آپ 10,000 مائنس کر دیجئے. اب گویا کہ آپ کا اس کے پاس 90,000 ہے. تو اگر اس طرح آپ کرتے ہیں تو جائز ہے. جی شیخ. جی ہے جاوید بھائی, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, جزاک اللہ خیر. بہت بہت شکریہ. جی, اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں, صفی الرحمن خان, میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال کریں. جی السلام علیکم شیخ. السلام. شیخ میرا سوال یہ تھا, جیسے اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے وَتَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. جی, اللہ کے راستے کی مضبوطی کو تھامو اور فرقوں میں نہ بٹو. اور ہمارے یہاں مطلب کوئی کہہ رہا ہے اہل حدیث, کوئی کہہ رہا سنی ہے, یہ سب فرقہ ہو گیا ہے. وہ آیت وَاعْتَصِمُوا ہے, وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. ہاں, اب بولیے کیا ہے سوال پر. تو اس میں مطلب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اللہ کے راستے کی مضبوطی سے تھامو اور فرقوں میں نہ بٹو. تو مطلب کوئی کہہ رہا ہے مطلب سنی, اہل حدیث, وہابی, شیعہ, مطلب یہ سب فرقہ ہو گیا. تو مطلب کیا ہے؟ جی بالکل. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا, آپ یہ بتائیے کہ اللہ کی رسی کو تھامنے کا آپ کیا مطلب سمجھ رہے ہیں؟ اللہ کے مطلب قرآن کو تھامنا. ہاں, قرآن کو اور حدیث کو اچھے سے تھام کے رکھو. آپ کو جو بھی جی عمل کرنا ہو قرآن اور حدیث کے مطابق عمل کرو, ٹھیک ہے. اور یہ جی صرف آپ سے نہیں کہا جا رہا ہے, آپ سے بھی کہا جا رہا ہے, مجھ سے بھی کہا جا رہا ہے, ارشد بھائی سے بھی کہا جا رہا ہے, جو حنفی ہے اس کو بھی کہا جا رہا ہے, مالکی, شافعی, حنبلی سب کو کہا جا رہا ہے. اب مان لیجئے آپ تو قرآن اور سنت کو مضبوطی سے تھامے ہوئے ہیں. اب باقی جو لوگ ہیں وہ قرآن اور حدیث کو مضبوطی سے تھام نہیں رہے ہیں, تو پھر اختلاف کرنے کی ذمہ داری کس کے سر جائے گی؟
کیا آپ اختلاف کر رہے ہیں؟ آپ کو تو کہا گیا ہے، ایک پوائنٹ بتایا گیا ہے، ایک نقطہ بتایا گیا ہے کہ اسی پوائنٹ پر آپ لوگوں کو آ کر کے جمع ہونا ہے، ادھر ادھر بکھرنا نہیں ہے. فلاں پوائنٹ ہے، کتاب و سنت کے پوائنٹ پر آ کر کے سب کو اکٹھا ہونا ہے، ادھر ادھر نہیں بکھرنا ہے. آپ نے تو اپنا کام کیا، آپ نے اپنی ذمہ داری نبھائی کہ آپ اس پوائنٹ پر آ کر کے کھڑے ہوئے ہیں، سب کا انتظار کر رہے ہیں کہ بھائی آؤ ہم لوگ اسی پر متحد ہو جائیں، باقی لوگ نہیں آ رہے ہیں. تو کیا یہ ذمہ داری جو اختلاف کی اور انتشار کی ذمہ داری ہے، کیا آپ کے اوپر عائد ہوگی؟ جی بھائی. بھائی ریموو ہو گئے ہیں. ہاں کوئی بات نہیں ہے. تو دیکھیے اللہ رب العالمین نے ہمیں اختلاف اور انتشار سے بچنے کے لیے کہا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر کوئی کتاب و سنت کو چھوڑ کر کے دائیں بائیں جا رہا ہے تو اتحاد پیدا کرنے کے لیے ہم کتاب و سنت کو چھوڑ کر کے اس کے ساتھ چلے جائیں تاکہ اتحاد رہے. اتحاد کے لیے حق پر رہنا یہ ضروری ہے، کیونکہ اتحاد کہنے کے لیے اتحاد رکھنے کے لیے اسی لیے تو کہا گیا ہے تاکہ سارے لوگ حق پر رہیں. تو اگر ہم حق پر ہیں تو ہمارے ساتھ آ کر کے اتحاد کرو، اگر آپ باطل پر ہو تو ہم جو ہے حق کے دائرے سے نکل کر کے آپ کے ساتھ کیسے اتحاد کر سکتے ہیں؟ تو اتحاد کا یہ مطلب ہے کہ حق پر اتحاد کرو، باطل پر اتحاد نہیں کرنا ہے. تو اگر کوئی کتاب و سنت کو چھوڑ کر کے منتشر ہو رہا ہے تو اختلاف کرنے کی ذمہ داری اس کے سر پر عائد ہوتی ہے، نہ کہ اس شخص پر جو کتاب و سنت پر قائم ہے. جی ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر. اگلے گیسٹ ہے ابو جبران، آپ اپنا سوال. ہلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میں نے کچھ عرصہ پہلے آپ سے ایک سوال کیا تھا فطر کے تعلق سے، اس میں تھوڑا سا کنفیوژن ہے. میرا سوال اصل میں یہ تھا کہ وطر اگر ہم لوگ 2+1 پڑھتے ہیں یا 3 ایک سلام سے پڑھتے ہیں تو یہ نیت جو ہے اس کی پختگی اللہ اکبر کہنے تکبیر تحریمہ کے بعد بھی ہو سکتی ہے؟ کیا آدمی نے نیت کر لی اور ابھی پختہ نہیں ہے کہ میں 2-1 پڑھوں گا یا 3 پڑھوں گا، اس کی تبدیلی کی بات میں پوچھ رہا تھا. اگر جتنی رکعت آپ کو وتر پڑھنی ہے اور جس کیفیت سے پڑھنی ہے اس کی تعین آپ اسی وقت کر لیں جب آپ شروع کر رہے ہیں. تب جیسے آپ کو 2 رکعت الگ پڑھنا ہے، 1 رکعت الگ پڑھنا ہے، تو آپ جب نماز شروع کریں اسی وقت یہ نیت کر لیں کہ میں 2 رکعت پڑھوں گا، اس کے بعد 1 رکعت پڑھوں گا. اور تینوں کو ساتھ میں پڑھنا ہے تو اس کی نیت آپ شروع میں کر لیں کہ میں تینوں رکعت ایک ساتھ پڑھوں گا، درمیان میں تشہد نہیں کروں گا. جی ابھی جی بھائی، شیخ نے ایک سوال کا جواب اور دیا تھا جس میں یہ بتایا تھا کہ جو مغرب کے اور فجر کے بعد جو ہے 3 بار قل اللہ احد، قل اعوذ بالفلق، قل اعوذ بالناس پڑھا جاتا ہے، یہ اصل میں شام کے اذکار کے اندر ہے، مغرب کے بعد نہیں ہے. جو پوسٹرز لگے رہتے ہیں ان کے اندر ہی جو ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، یہ 10 بار پڑھنا ہے. اس کے بارے میں بھی میں نے پہلے دریافت کیا تھا تو مجھے یہی بتایا گیا تھا، آپ نے نہیں دوسرے آدمی نے بتایا تھا کہ مطلب یہ مغرب کے اور فجر کے بعد کے اذکار میں نہیں ہے، یہ صبح شام کے اذکار میں ہے، لیکن اس کی اہمیت کے پیش نظر اس کو بھی جوڑ دیا گیا ہے. تو یہ بھی اس کو بھی ہٹا دیں پھر مغرب کے اور فجر کے بعد سے اس کو صبح شام میں جوڑ لیں. دیکھیے نماز کے بعد کے جو اذکار ہیں وہ الگ ہیں، صبح اور شام کے اذکار الگ ہیں. پہلے تو اس بات کو کلیئر کر لیں دماغ میں کہ نماز کے بعد کے اذکار الگ ہیں اور صبح شام کے الگ ہیں. البتہ بعض اذکار ایسے ہیں جو نماز کے بعد بھی پڑھے جاتے ہیں اور صبح شام کے اذکار میں بھی پڑھے جاتے ہیں، جیسے آیت الکرسی. آیت الکرسی فرض نمازوں کے بعد بھی ہے اور صبح شام کے اذکار میں بھی ہے. گویا کہ بعض اذکار میں سملیرٹی ہے صبح شام میں اور نمازوں کے بعد میں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ نماز کے بعد کے اذکار اور صبح شام کے اذکار ایک ہیں، دونوں الگ الگ ہیں. آپ نے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر کی بات کیا
تو یہ صبح شام کے اذکار میں 10 بار ہے، صبح شام کے اذکار میں 10 بار ہے، اور نماز کے بعد کے جو اذکار ہیں اس میں 1 بار ہے، اور اس میں اور اضافہ بھی ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، لا حول ولا قوة الا باللہ، لا الہ الا اللہ ولا نعبد الا ایاہ، لہ النعمت ولہ الفضل ولہ الثناء الحسن، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ مخلصین لہ الدین ولو کرہ الکافرون۔ یہ جو ہے نمازوں کے بعد کے میں پڑھنا ہے آپ کو اسے۔ تو یہ جو دعا آپ نے ذکر کیا یہ نمازوں کے بعد 1 بار پڑھنا ہے، اور صبح شام کے اذکار میں 10 بار پڑھنا ہے، یہ فرق ہے دونوں میں۔ یہ بہتر ہے شیخ، میں واضح ہے بالکل۔ میں صرف یہی پوچھ رہا تھا کہ مطلب یہ بھی صبح شام کے اذکار کا حصہ ہے، نمازوں کے بعد کا نہیں ہے۔ دونوں کا ہے حصہ، فرق یہ ہے کہ نمازوں کے بعد جو ہے وہ 1 بار ہے اور اس میں اضافہ بھی ہے، اس کے ساتھ اور ذکر بھی ہے، اور جو صبح شام میں ہے اس میں 10 بار ہے، اور اتنا ہی ہے جتنا آپ نے ابھی ذکر کیا۔ ٹھیک ہے، سوال اور کر سکتا ہوں؟ جی کر لیجئے۔ سر یہ تو مجھے معلوم ہے کہ مطلب جو طواف کی دعائیں دی جاتی ہیں اس کے اندر چھٹے چکر کی جو دعا ہے وہ ذرا بڑا یعنی قلب کو اطمینان دیتی ہے، بہت ذرا سکون دے دیتی ہے۔ یہ مجھے اس کا کہیں وہ نہیں ملا کہ یہ مطلب معصور دعا ہے یا ہم لوگوں کی اپنی ہے یہ؟ میرے بھائی آپ یہ اچھی طرح سے سمجھ لیں کہ طواف کے دوران ہر چکر کے لیے جو الگ الگ دعائیں لوگوں نے بنا رکھی ہیں وہ بدعت ہے۔ یہ بات بہت اچھی طریقے سے سمجھ لیجئے کہ طواف کے لیے کوئی خاص ذکر نہیں ہے، آپ بغیر تخصیص کے جو ذکر بھی کرنا چاہیں، استغفار کریں، حمد و ثنا بیان کریں اللہ رب العالمین کی، دعائیں کریں، قرآن کی تلاوت کریں، جو ذکر کرنا چاہیں آپ کریں، لیکن ہر چکر کے لیے الگ الگ دعا یہ بدعت ہے، جو کہ بہت سارے لوگوں نے بہت ساری کتابیں چھوٹی چھوٹی چھاپ کے رکھی ہیں اور پبلک میں بانٹتے ہیں کہ آپ پہلے چکر میں یہ دعا پڑھیں، دوسرے چکر میں یہ دعا پڑھیں، 7 چکر کے لیے دعائیں بنا رکھی ہیں۔ یہ بدعت ہے، یہ کہیں پر بھی ثابت نہیں ہے۔ البتہ طواف کے اندر رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، یہ پڑھنا سنت ہے، لیکن یہ صرف رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان ہے 7 چکر میں، باقی 7 چکر کے لیے اور کوئی بھی مخصوص دعا نہیں ہے۔ جی شیخ، جزاک اللہ خیر۔ جی بھائی۔ جی ابو جبران بھائی۔ شیخ میرا سوال اصل میں یہ نہیں تھا، میں طواف کے تعلق سے نہیں پوچھ رہا ہوں، میرا سوال یہ تھا کہ وہ دعا اتنی اچھی لگتی ہے اور ہم جیسے بے عمل لوگ ہیں ان کے لیے بڑی مطلب کیا کہہ رہے ہیں سکون دینے والی ہے، تو یہ دعا اگر ثابت ہے تو ہم اس کو عام حالات میں بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اللہم ان لک علی حقوقا کثیرۃ والی کی بات کر رہا ہوں میں۔ دیکھیے بھائی، جب آپ نے طواف کا ذکر کیا اور ساتھ میں آپ نے یہ بھی کہا کہ چھٹے یا 7ویں چکر کی کون سی دعا ہے، تو ظاہر ہے جو سننے والے ہیں میسج تو یہی جا رہا ہے کہ طواف کی دعا ہے، تو لہٰذا یہ آپ کے لیے ہمارے لیے سب کے لیے جاننا ضروری ہے کہ طواف کی کوئی خاص دعا نہیں ہے، یہ ایک بات۔ دوسری بات یہ کہ اگر وہ دعا ثابت ہو تو اس دعا کو دوسرے موقعوں پر آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اگر وہ دعا معصور ہے تو آپ اس کو معصور سمجھ کر کے پڑھیں گے۔ اگر دعا معصور نہیں ہے اور اس کے کلمات اچھے ہیں، اس میں اللہ کی حمد و ثنا بیان کی گئی ہے اور اچھے الفاظ ہیں اس کے، تو آپ اس کو معصور سمجھے بغیر کبھی بھی پڑھ سکتے ہیں۔ فرق یہ ہے، دیکھیے معصور اور غیر معصور دعا میں فرق یہ ہے کہ جب ہم کوئی معصور دعا پڑھتے ہیں تو ہمارا یہ عقیدہ ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا ہم کو سکھایا ہے، اور جب ہم اپنی طرف سے کوئی اپنے الفاظ میں دعا کرتے ہیں تو ہمارا یہ عقیدہ نہیں ہوتا ہے کہ یہ الفاظ ہمارے نبی کے ہیں، بلکہ جو دعا کا عام حکم ہے ہم اس کے تحت کرتے ہیں۔ تو لہٰذا یہ تمیز کرنا، یہ فرق کرنا ضروری ہے۔
ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر، بہت بہت شکریہ ابو جی۔ اوکے، جزاک اللہ خیر سر۔ الطاف خان، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی میرا ایک سوال یہ سوال تھا کہ یہ ہے کہ پراپرٹی کا حصہ ہماری بہن نے قانون کے دائرے پہ پیپر بنائے، پہلے پراپرٹی کا حصہ اس کے اندر خود کو 20% لی، باقی 3 بھائیوں کو 2 بہنوں کو 15 لکھی، وہ قانون کے دائرے پہ لکھی ہے۔ اچھا وہ چھوڑو، اب ہمارا پراپرٹی اور ایک پراپرٹی ہے، وہ پراپرٹی کے حصے کے اندر اس بہن کا نام ہے، باقی 2 بہنوں کا 7/12 میں اترا میں نام نہیں ہے، تو اس 2 بہنوں کو دینا ضروری ہے کیا؟ شیخ سوال آپ ریپیٹ کریں پلیز، میں بہت اچھے سے نہیں سمجھ۔ سوال یہ ہے شیخ بھائی نے سوال کیا ہے کہ ایک پراپرٹی تھی ان کی، پہلے تو دو چیزیں اس میں آئی، ایک تو یہ کہ ایک پراپرٹی ان کی تھی جو ان کے والد صاحب کی طرف سے تھی، تو بہن نے کیا کیا، اپنے لیے 20% اپنے نام پر کیا اور باقی کا بھائی بہنوں کو 15% دیا، اور بھائی پوچھ رہے ہیں یہ تو ہو گیا، اب اس کے بعد ایک اور پراپرٹی ہے جو ایک بھائی کے نام پر ہے، تو وہ پوچھ رہے ہیں کہ کیا وہ 2 بہنوں کو بھی اس میں حصہ دینا ہوگا؟ دیکھیے بھائی، سوال آپ کا جو بھی ہے، آپ یہ اصولی بات یاد رکھیں کہ آپ کے والد صاحب کی جو بھی پراپرٹی تھی، والد صاحب کی پراپرٹی، بھائیوں کی کمائی ہوئی پراپرٹی نہیں، والد صاحب کی اپنی پراپرٹی جو بھی تھی، ان کی وفات کے بعد پہلے کیا ہوا تھا اس کو بھول جائیے، ان کی وفات کے بعد ان کی بچی ہوئی جو بھی پراپرٹی ہے، اس پراپرٹی میں بھائیوں کو ڈبل اور بہنوں کو سنگل ملے گا۔ باپ والد صاحب کی زندگی میں انہوں نے کیا لکھا ہوا تھا اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے، ان کی وفات کے بعد ان کی اپنی جو پراپرٹی ہے اسی طریقے پر تقسیم ہوگی، اور جو بھی پراپرٹی ہے ان کی جتنی بھی ہے، چاہے جو تقسیم ہو چکی ہے اگر اس میں گڑبڑی ہوئی ہے تو اس کو بھی صحیح کیجیے، اور جو تقسیم ابھی نہیں ہوئی ہے اس کو بھی صحیح طریقے سے تقسیم کیجیے، بہن کو سنگل، بھائی کو ڈبل، یہ طریقہ ہے وراثت کی تقسیم کا۔ اصل میں کیا بات ہے معلوم ہے، جو دوسری پراپرٹی میں ہے نا، اس کے اندر 3 بھائیوں کا نام ہے، 2 بہنوں کا 7/12 اتارا میں نام نہیں ہے، وہ ماں باپ کی پراپرٹی ہے، مگر وہ بہن جس نے جو پہلا جو پیپر بنائی تھی اس میں نام ہے، تو وہ کیا بولتی ہے معلوم ہے، بولتی وہ بہنوں لوگ کا بھی دینے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ماں نے ابھی ہے نا ان کو پہلی پراپرٹی کے اندر 5% بڑھا کے دے دیے، ان کا بھی دینے کی ضرورت نہیں، تم کو دینے کا تم دے دو، لیکن میرے حصے میں سے نہیں دینے کا، میرے کو میرا پورا چاہیے، تو ایسا بولتے۔ بھائی آپ کے اسی سوال کا میں نے جواب دیا ہے، پہلے کیا ہوا، اگر مان لیجیے آپ کے والد نے یا آپ کی والدہ نے کسی ایک بھائی یا بہن کو کچھ دے دیا ہے، پیپر بنا دیا، اس پیپر کا کوئی اعتبار نہیں ہے، اپنی زندگی میں اگر بعض بچوں کو دیا ہے بعض کو نہیں دیا ہے تو اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے، وہ جو ہے اگر انہوں نے وصیت کیا ہے یا پیپر بنایا ہے اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے، اب ان کی وفات کے بعد ساری پراپرٹی کو اکٹھا ایک پراپرٹی کر کے دیکھیں گے، اور اس پوری پراپرٹی میں تمام بھائی بہنوں کا حصہ ہوگا، اور وہ جو پیپر کا ذکر آپ کر رہے ہیں اس کا کوئی بھی اعتبار نہیں ہے۔ ہاں بالکل صحیح، لیکن وہ بولتی ہے وہ بہنوں کو دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے بولتی۔ بھائی وہ غلط بولتی ہے تو آپ اسی سے پوچھ لیجئے پھر نا، ہم تو آپ کو بتا رہے ہیں کہ شریعت کا یہ حکم ہے، اب آپ نے سن لیا، اگر آپ چاہتے ہیں یا آپ کی بہن چاہتی ہے کہ ہم شریعت کے حساب سے تقسیم کریں گے تو وہ میں نے آپ کو بتا دیا، اب وہ کیا بولتی ہے اس سے کیا کریں گے اس کو؟ ہاں وہ بات صحیح ہے، اب بالکل بات صحیح ہے، لیکن میں یہی چاہتا ہوں، اب یہ جو پراپرٹی ہے، پراپرٹی پہ ہم لوگ 3 بھائی رہتے ہیں، اب 3 بھائی رہتے تو میں نے ان کو بول دیا کہ بھائی اس کا بھی کیا وہ فیصلہ کر کے ختم کر دو، اپن 3 بھائی زندہ ہے جب تک ختم کر دو، نہیں تو یہ لفڑے آگے بڑھتے جائیں گے، مگر وہ 3 بھائی لوگ میں سے 2 بھائی لوگ راضی ابھی کرنے کو تیار ہی نہیں ہے، بولتے کائے کو رہنے دو، جانے دو، پہلے کا ہو گیا، ہو رہا ہے نا، دوسرے کا بعد میں دیکھیں گے، ایسا ویسا کر کے بات کو اس ٹال میں رہے لے، کیونکہ ان کی سب کا حصہ ہے بھائی، سب کا حصہ ہے، ہاں سب کا حصہ، لیکن وہ دوسری آپ ویسے پراپرٹی کا لوگ جلد بائی دا وے دوسری اگر آپ بتا سکیں آپ کہاں سے تعلق ہے آپ کا، اگر کوئی پریشانی نہ ہو بتانے میں۔ جی نہیں، میں کیا بولتا ہوں، وہ دوسری پراپرٹی کا حصہ یہ لوگ جلدی کیوں نہیں نکال رہے، لوگ بولتے رہنے دو، جانے دو، بعد میں دیکھیں گے کیا ہو، پہلا کا ہوتا ہے وہ ختم کرو پہلا۔ نہیں وہ غلط کہہ رہے ہیں، جتنی بھی پراپرٹی ہے تمام بھائی بہنوں کو اس میں ملے گا، یہاں تک کہ پہلے بھی جو تقسیم ہو چکی ہے اگر وہ تقسیم نہیں صحیح ہے تو اس کو دوبارہ سے تقسیم کیا جائے گا۔
हाँ, जो पहले की तकसीम का तो मैंने आपको तो बता दिया, तो वो तो मानने को राजी नहीं, लेकिन मैं चाहता हूँ कि दूसरी प्रॉपर्टी का भी हिस्सा खत्म कर दो ना। आप 3 भाई जीते जी, मरने के बाद कौन देखेगा कौन किसको देगा कि नहीं देगा, कि आपस में जी। लड़ते रहेंगे इन लोग, लेकिन नहीं, वो भाई लोग तैयार नहीं। अगर सामने वाले ने जुल्म किया है तो उसकी वजह से आप ज्यादती मत करें। सामने वाला अगर गलत कर रहा है तो वो उसका गुनाह उसके सर होगा। आपके हाथ में जो मामला है आप उसमें इंसाफ करें। मेरा हाथ में कुछ मामला नहीं, अभी हम लोग तीनों जन रहते हैं, अभी उन लोग साथ में बेचेंगे तो सबका हिस्सा हो जाएगा ना। अभी मैं चाहता हूँ कभी कल खुदा ना खास्ता कभी मैं मर जाऊंगा तो ऊपर अल्लाह ताला मेरे से सवाल पूछेगा तो मैं क्या जवाब दूं फिर मैं। जी शेख अरशद, यही बात होती है। जी जी खालिद साहब, सही बात है आपकी। मैं म्यूट था शेख, मैं बोल रहा था कंटिन्यू, लेकिन म्यूट था मैं। जी खालिद साहब, बात सही है। शेख ने भी आपको वही बताया कि देखो शरई एतबार से आपको तकसीम करना है। अब ऐसा तो नहीं है कि हम वहां आकर के आपके मसले को हल कर नहीं सके। नहीं, बिल्कुल बात सही है हल आपकी, करने बिल्कुल वाला बात सही मसला है। है वहां बैठ करके। तो आप मशवरा करें, अपने भाइयों को बुला करके दीनी लिहाज से हर एतबार से समझाने की कोशिश कीजिए। मैं सबको समझाया, यहाँ तक कि मैंने शेख साहब का नंबर भी है मेरे पास एड्रेस भी है। मैं बोला चलो आप वहाँ जाके बात करेंगे, लेकिन भाई लोग आने को तैयार नहीं है, क्योंकि इनका कारोबार इधर ही चल रहा है। वो नहीं चाहते कि हम जल्दी इसको मामले को खत्म करें, कि वो यही चाहते हैं बस, और कुछ नहीं, यही मसला। तो आप कोशिश कर रहे हैं, आप अपनी तरफ से अपना हक अदा कर रहे हैं, बाकी का अल्लाह रब्बुल आलमीन देख रहा है। अल्लाह से दुआ करें, अल्लाह ताला उनके दिलों को बदल दे। ठीक है, बस अल्लाह से दुआ करो, मेरे से कुछ गलती हो गई तो आप माफ करो मेरे को। नहीं कोई मसला नहीं, कोई मसला नहीं। चलो, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बदलापुर से। जी हाँ, ठीक है, चलो, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ, अहमद। आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा एक सवाल था कि एक नात में जो है, ये मैं एक शेर पढ़ूंगा एक नात का, मैं पूछना चाहता हूँ कि ये जो शेर है ये सही है कि इसमें कुछ गलत है। पढ़ दूं? बताइए, हम उसको लिख जी पढ़ दीजिए। तेरी सूरत तेरी सीरत तेरा नक्शा तेरा जलवा, तबस्सुम गुफ्तगू बंदा नवाजी खंदा पेशानी। गलत है इसमें। बंदा नवाजी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अगर आप ये अकीदा रखते हैं कि वो बंदा नवाज है। बंदा नवाज मतलब क्या होता है? बंदे को अता करने वाला, बंदे को देने वाला। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बंदा नवाज नहीं है। बंदा नवाज तो अल्लाह रब्बुल आलमीन है। और ख़ास तौर से अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हयात होते, हमारे सामने होते, तो हम कोई चीज़ उनसे मांगते जो उनके पास है तो वो दे सकते थे। लेकिन अभी तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दरमियान भी नहीं है। तो ऐसी सूरत में ये कहना कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बंदा नवाज है, बंदा नवाजी अल्लाह की सिफत है, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इसको जिक्र करना ये सही नहीं है, ये शिरकिया जुमला है। तो अगर ऐसे कलमा को पढ़ने के लिए बोला जाएगा कि आप ऐसे को पढ़िए, तो कहते नहीं पढ़ेंगे, है ना? जी बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है, अल्लाह हाफिज। जज़ाकल्लाहु खैर व बरकल्लाहु फीकुम। जज़ाकल्लाहु खैरन। सिस्टर सुमैया को ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम। शेख, मैं तबलीग जमात के मदरसे को जाती हूँ कुरान शरीफ सीखने के लिए। वहाँ पर फ़ज़ाइल अमल की तालीम करते हैं, और वो जो तालीम करते हैं ना, उस औरत को कॉलेज में भी बुलाते हैं। वहाँ पे जाके वो फ़ज़ाइल अमल की तालीम करते हैं, मगर वहाँ के बच्चे हैं ना, कॉलेज के लड़के लड़कियाँ ज़्यादातर अहले हदीस हैं, तो वो फ़ज़ाइल अमल को नहीं मानते। तो ये औरत क्या करती है, उसको कवर करके ऐसा पढ़ते हैं कि ये शेख ये गुनाह है ना, ये धोखा है ना। मैंने कहा ये धोखा है, तो उन्होंने कहते ये हिकमत है। हिकमत है, उनको मैं दीन की राह पर ले लेकर ये हिकमत है, धोखा नहीं। ये धोखा है या हिकमत है? मैंने कहा तो नहीं मान रही। शेख आखिर में क्या कहा बहन ने? आखिर वाली बात नहीं सुन सका मैं। कहा कि शेख ये हिकमत है या धोखा है? वो लोग कह रहे हैं कि ये हिकमत है। क्या मतलब, कौन सा तरीका? सिस्टर एक मरतबा दोहरा दीजिए इस तरीके को। तबलीगी जमात के इदारे में कुरान हिफ्ज़ करने जाती हैं, उसके आगे वो औरत को कॉलेज में भी इनवाइट करते हैं तालीम के लिए। तो वहाँ पे ज्यादातर लड़के लड़कियां अहले हदीस है, तो वो फ़ज़ाइल अमल की किताब को नहीं मानते।
तो ये औरत क्या करती है, फजाइल आमाल की किताब को कवर कर दल के वो ही किताब पढ़ते हैं ताकि बच्चों को ना मालूम हो कि फजाइल अमल की किताब है। तो मैंने कहा ये धोखा है ना, तो वो कहते हैं हिकमत है, वाज़ेह है, वाज़ेह है। अल्लाह की तरफ से हिकमत है। एक सवाल मैं दोहरा देता हूँ आपको। सर ने सवाल ये किया कि ये जहाँ मदरसे में पढ़ने जाती हैं वहाँ एक खातून है जो एक कॉलेज में जाती हैं, कभी कॉलेज वाले इनवाइट करते हैं उनको पढ़ाने के लिए, तो वो कॉलेज में भी जाती हैं और वहाँ पर सब बच्चे अहले हदीस है कॉलेज के। तो ये क्या करती हैं कि वो फ़ज़ाइल अमाल जो किताब है तबलीगी जमात वालों की, उसको कवर चढ़ा करके उसी किताब को वहाँ जा करके पढ़ते हैं ताकि बच्चों को पता ना चले कि ये किताब फ़ज़ाइल अमाल है। और जब इन्होंने कहा कि भाई आप ऐसी किताब पढ़ करके सुना रहे हो और धोखा दे रहे हो बच्चों को, तो उन्होंने कहा नहीं ये धोखा नहीं बल्कि ये हिकमत है। अरबी में एक कहावत है कि अहशफन वसु अकैलिन, इसका मतलब ये है कि जो खजूर आप तौल के दे रहे हो सामने वाले को, एक तो वो खजूर खराब है, रद्दी खजूर है, दूसरा तौलने में भी डंडी मार रहे हो। तो इसमें एक खराबी नहीं है, इसमें दो खराबी है। एक तो फजाइल आमाल जिसके अंदर ज़ईफ और मौजू रिवायतें, मनगढ़ंत किस्से कहानियां उसके अंदर हैं दीन के नाम पर, उसको लोगों को आप सुना रहे हो, यही गुनाह का काम है। दूसरी बात यह कि उस गलत बात को आप सही कह करके उस डुप्लीकेट को आप ओरिजिनल बता करके लोगों को दे रहे हो, ये धोखा है। तो ये धोखा किसी दुनियावी मसले में नहीं है, ये धोखा डायरेक्ट दीन के मसले में है। तो ये एक गुनाह नहीं है, ये दो गुनाह है। एक तो ज़ईफ और मौजू रिवायात को, खुराफात को, बिदआत को आप लोगों को दीन के नाम पर परोस रहे हो। दूसरा ये कि उन्हें धोखा भी दे रहे हो, तो ये किसी भी तरह से जायज नहीं है। अब अगर कोई आदमी चोरी करे, या दूसरी मिसाल आप ले लें, कोई आदमी दावत का काम कर रहा है, दावत का काम करते हुए अपनी तरफ से मनगढ़ंत हदीसें बयान करके लोगों को बयान करे, हदीसें गढ़ के बयान करे और कहे कि लोग चूंकि बहुत सारी बुराइयों में मुलव्वस हैं, इसलिए हिकमत का तकाजा यह है कि मैं अपनी तरफ से हदीसें गढ़ के उनको सुना दूं, ये दावत में हिकमत है। तो क्या ये काबिल कबूल है? बिल्कुल नहीं, ये बहुत बड़ा जुर्म है। अगर कोई आदमी ये जानते हुए कि ये हदीस ज़ईफ और मौजू है, खास तौर से मौजू रिवायत, गढ़ी हुई रिवायत, अगर ये जानते हुए उसको लोगों को सुना रहा है, फलयतबव्वा मक़अदहु मिनन नार, जैसे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो अपना ठिकाना जहन्नम बना ले। अगर कोई मौजू रिवायत को मौजू समझते हुए सुना रहा है तो ये बहुत बड़ा गुनाह है। दूसरा एक मसला यहाँ पर शायद और भी होगा जो आपने बयान नहीं किया। आपने कहा कि वो लेडी हैं, कॉलेजों में जाती हैं। अब कॉलेजों में अगर वो बच्चियों को तबलीग करती हैं तब तो ठीक है, बच्चियों के दरमियान खिताब करती हैं, उनको पढ़ाती हैं, तबलीग करती हैं, तब तो कोई मसला नहीं है। लेकिन उमूमन तो ऐसा नहीं होता है, कॉलेज में तो बच्चे बच्चियां सब होते हैं। तो हो सकता है ये गलती भी मौजूद हो, आप जो है इसको क्लियर करेंगी कि क्या वहां पे मर्दों को भी तबलीग करती हैं, बच्चों को भी, या सिर्फ बच्चियों को? जी सिस्टर, आप म्यूट हो गए सिस्टर। मैंने सुना है कॉलेज को जाते ही वहाँ लड़के लड़कियों को तबलीग ऐसा पर्दे के साथ ही उन्होंने ऐसा फजाइल अमल की किताब पढ़ के सुना है मैंने। पर्दे के साथ मर्दों को तबलीग करती है। भाई जब मर्दों के सामने गई, पर्दे का क्या मतलब होता है? पर्दे का मतलब ऊपर से काला कपड़ा पहन लेना नहीं होता है। पर्दे का मतलब होता है अपने जिस्म को ढकना, ज़ेबो ज़ीनत को ढकना, चेहरे को ढकना, पूरे जिस्म को ढकना, ये नंबर 1। नंबर 2, अजनबी मर्दों के साथ इंटरेक्शन से बचना, इख्तिलात से बचना, ये चीज भी मतलूब है। अजनबी मर्दों के साथ बिला हाजत गुफ्तगू ना करना, ये भी मतलूब है, ये भी पर्दे का हिस्सा है। तो पर्दा सिर्फ ये नहीं है कि काला कपड़ा ऊपर डाल लिया तो पर्दा हो गया, अब उसके बाद आजाद हो, जो चाहे करो। जी, ये बहुत अहम मसला है। आपने जो पहला मसला तो बहरहाल है ही, लेकिन ये मसला भी है हमारे मुआशरे में इस वक्त। माशाअल्लाह बहुत सारी सिस्टर्स, जैसे बर्दर्स होते थे, तो अभी जो है बहुत सारी सिस्टर्स हमास में आकर के
जज्बे में आकर के इतना जज्बा उनके अंदर जो है मौजे मार रहा होता है दावत का कि बाकायदा मर्दों के सामने भी वो खिताब करने जाती है। वो ये नहीं समझ रही हैं कि जिसको वो दीन समझ रही हैं ये बेदीनी है। उनका औरतों के दावत का दायरा महदूद है, उस दायरे में करें, और माशाअल्लाह वो दायरा मौजूद है, तो मर्दों के सामने जाकर के दावत का काम करना ये भी हमारे मुआशरे में आम हो रहा है, जो कि बहुत बड़ी बददीनी है। बल्कि अभी तो बहुत अफसोस की बात है, बहुत सारे कॉलेजों में या कुछ मदरसों में भी बाकायदा इस्लामी रक्स भी होने लगा है ना। अभी सोशल मीडिया वगैरह पे खबरें इस तरह की आती रहती हैं, तो बाकायदा रक्स को भी इस्लामाइज कर दिया गया है। एक्टिंग को, मर्दों के सामने एक्टिंग को, फनकारी का या जो है अदाकारी या उसको गोया कि वो एक फन है जिसको इस्लामाइज कर दिया गया है। तो इसी तरह से ये दावत का जो गैर इस्लामी तरीका है इसको भी इस्लामाइज किया जा रहा है। ये जायज नहीं है। इस पर बजाय इसके कि आपको अज्र मिलेगा, इस पर आपको गुनाह मिलेगा, ये जायज तरीका नहीं है। आप अपने दायरे में औरतों में जो है दावत तबलीग का काम करें, और सही दीन की, वो तबलीगी जमात का जो निसाब है उसकी नहीं, किताब और सुन्नत की दावत। जी ठीक है शेख, बहुत बहुत शुक्रिया साथ ज्वाइन होने के लिए। जी जज़ाकल्लाह। इसके बाद मैं अगले गेस्ट अली मोमिन को ऐड कर रहा हूँ। अली मोमिन, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेखन रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख, मेरा सवाल है कि जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई काम नहीं किया है तो उसको ना करना ये सुन्नत में आएगा या फिर फर्ज वाजिब में आएगा? एक बार प्लीज फिर से रिपीट करें। भाई पूछ रहे हैं शेख, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो काम नहीं किया, वो काम यानी जिसको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया, तो उसको ना करना ये सुन्नत में आएगा या उसको छोड़ना फर्ज वाजिब में आएगा? इसमें भाई इसमें थोड़ी सी तफसील है। इसमें एक जुमले में अगर जवाब देंगे तो वो जवाब सही नहीं होगा। इसमें तफसील ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर किसी काम को नहीं किया है तो हम ये देखेंगे कि क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त में उस काम के जी शेख का नेटवर्क चला गया है, टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से शेख रिमूव हुए हैं। आप तमाम भाइयों और बहनों से गुजारिश है कि आप वेट करें, इंशाल्लाह अभी शेख दोबारा ज्वाइन होंगे। साथ ही साथ मैं आप लोगों को बता दूं, हाँ, हम हमारी हर स्ट्रीम में ऐलान करते हैं कि अगर आप भाई बहन जो है i+TV के लिए सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप डायरेक्ट यूट्यूब के थ्रू ज़रिए से भी कर सकते हैं। आप हमें सुपर चैट या सुपर स्टिकर्स आप हमें भेज सकते हैं, तो आप ज़रूर भेजें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। माफ़ कीजिएगा शेख। जी शेख। भाई का सवाल है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर कोई इबादत, जाहिर है वो काम जब कह रहे हैं तो काम से मुराद उनकी इबादत की है, कोई खैर वाला काम, इबादत वाला, दीन वाला काम अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया है तो क्या उसको ना करना सुन्नत है? तो मैंने अर्ज किया कि इसमें तफसील है। अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई इबादत नहीं किया है तो हम उसमें ये देखेंगे कि क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में उस काम के करने का सबब मौजूद था, और दूसरी बात उस काम के करने से कोई रुकावट तो नहीं थी। ये दो पॉइंट देखेंगे। एक तो ये कि उस काम के करने का क्या सबब मौजूद था और क्या कोई रुकावट थी कि नहीं थी। अगर हम ये पाएंगे कि उस काम के करने का सबब मौजूद था, किया जा सकता था, और कोई रुकावट भी नहीं पाई जा रही थी, उसके बावजूद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको नहीं किया, ऐसी सूरत में उस काम को ना करना यह सुन्नत है। मैं मिसाल के तौर पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईदैन की नमाज में अजान नहीं दिलवाया, जबकि अजान देने का सबब मौजूद था, यानी ईदैन की नमाज होती थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते तो अजान दिलवा सकते थे, और इसी तरह से कोई रुकावट भी नहीं थी।
कोई चीज माने नहीं थी, कोई रोकने वाला नहीं था कि भाई अजान क्यों दिलवा रहे हो। तो सबब भी मौजूद था, कोई रुकावट भी मौजूद नहीं थी, उसके बावजूद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईदैन में अजान नहीं दिलवाया। अब इसका मतलब ये हुआ कि ईदैन में अजान ना देना ये सुन्नत है, और इसको फुक़हा की इस्तिलाह में सुन्नतुत तर्क कहा जाता है। सुन्नतुत तर्क या सुन्ना तर्किया, यानी छोड़ना ये सुन्नत है। तो जिस तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किए गए आमाल को करना सुन्नत है, उसी तरह से छोड़े गए आमाल को छोड़ना सुन्नत है, लेकिन उस शर्त के साथ जो अभी मैंने जिक्र किया। तो ये पहली सूरत है कि उसके करने का सबब मौजूद था और कोई रुकावट, कोई माने मौजूद नहीं था, उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया, तो उसको ना करना ये सुन्नत है। दूसरी सूरत ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में उस अमल के करने का सबब तो मौजूद था, सबब मौजूद था, लेकिन कोई रुकावट थी जिसकी वजह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको नहीं किया। अब ऐसी सूरत में हमारे जमाने में अगर वो रुकावट मौजूद नहीं है तो उस अमल को करना ये हमारे लिए सुन्नत है। मिसाल के तौर पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, आपने आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया कि मैं चाहता हूं, मेरी ख्वाहिश है कि काबा की इमारत को ढा करके मैं दोबारा से उसे तामीर करूं। इस्माइल अलैहिस्सलाम और इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो बुनियाद थी, उस बुनियाद पर मैं दोबारा तामीर करूं, ये मेरी ख्वाहिश है। लेकिन अभी लोग नए नए इस्लाम लाए हैं, अगर मैं उसे ढाऊंगा तो ऐसा ना हो कि लोग फितने में मुब्तला हो जाएं और ये कहें कि देखो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काबा को ढा दिया। तो यहाँ पे सबब मौजूद था, सबब मौजूद था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको दोबारा तामीर करना चाहते थे गिरा करके, लेकिन यहाँ पर एक रुकावट मौजूद थी जिसका जिक्र नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद कर दिया कि लोग नए इस्लाम लाए हैं और उनके फितने में पड़ने का ये सबब बन सकता है। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस काम को नहीं किया, उसको करने से बाज रहे। फिर ये जब रुकावट दूर हो गई सहाबे कराम के जमाने में बाद के अदवार में, तो लोगों ने इस काम को किया, क्योंकि बाद में वो रुकावट मौजूद नहीं थी। तो बाद में जिन लोगों ने काबा को दोबारा तामीर किया गिरा करके, वो करना उनका ये सुन्नत होगा। इसी तरह से हम तमाम आमाल को देखेंगे। तो ये दो शक्ल हुई, दो सूरत हुई। तीसरी सूरत ये है कि कोई ऐसा काम जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया, इसलिए नहीं किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में उस काम के करने का सबब ही मौजूद नहीं था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में उस काम के करने का सबब मौजूद नहीं था, बाद में उसका सबब मौजूद हो गया और वो काम खैर है, भलाई है, शरीयत ने कहीं पर उससे रोका नहीं है, तो उस काम को करना ये सुन्नत है और इसका ताल्लुक मसालिह मुरसला से है। मिसाल के तौर पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में कुरान को इकट्ठा जमा नहीं किया गया। कुरान लिखा हुआ था अलग अलग औराक पर, और उन सारे औराक को जिल्द बना करके एक जिल्द में इकट्ठा नहीं किया गया। जैसे अभी हमारे पास कुरान एक जिल्द में एक किताब में मौजूद है, उस शक्ल में नहीं था, वो अलग अलग औराक पर लिखा हुआ था। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस काम को नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि उसका सबब मौजूद ही नहीं था। सबब मौजूद क्यों नहीं था? इसलिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तक बाहयात थे तब तक कुरान नाजिल हो रहा था, अभी कंप्लीट ही नहीं हुआ था, तो उसको एक किताब में जिल्द की शक्ल में कैसे जमा करते? तो गोया कि उसका सबब मौजूद नहीं था, इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो काम नहीं किया। अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो और उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के जमाने में ये सबब मौजूद हो गया। अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने कुरान को जमा करवाया, इकट्ठा करवाया। फिर बाद में उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के जमाने में कुरान को एक मुसहफ की शक्ल में मुवह्हद कर दिया गया। तो बाद के जमाने में ये सबब पाया गया, और ये इसका ताल्लुक जैसा कि मैंने कहा कि मसालिह मुरसला से है, यानी वो चीज जिससे शरीयत ने रोका नहीं है और उसमें कोई कार्य खैर है तो उसको किया जाएगा। तो ये तफसील है इसके अंदर
تو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کام کو نہیں کیا ہے اس کو کب کرنا سنت ہے اور کب چھوڑنا سنت ہے. جزاک اللہ شیخ واجب اور فرض کی ہلکی سی ڈیفینیشن بتا دیجیے تھوڑا سا, کہ روکنا یا کرنے کا حکم دینا یہی واجب میں آتا ہے کہ اس کے علاوہ بھی کوئی واجب میں آتا ہے؟ دیکھیے واجب اور فرض دونوں ایک ہی چیزیں ہیں, صحیح قول کے مطابق دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے, اور اس کی تعریف یہ ہے, اس کا ڈیفینیشن اگر آپ علمی ڈیفینیشن چاہتے ہیں تو اس کا علمی ڈیفینیشن یہ ہے کہ ما امر به الشارع على وجه الجزم یا ما امر به الشارع امرا جازما, کہ وہ کام جس کے کرنے کا شریعت نے حکم دیا ہے جزم کے ساتھ, یعنی آپ کو کرنا ہی ہے, کیے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے. اگر کوئی ایسی چیز ہے تو اس کو واجب یا فرض کہا جاتا ہے. اور اگر شریعت نے کسی کام سے روکا ہے, ما نہا عنہ الشارع نہیا جازما, کسی چیز سے شریعت نے اگر بالجزم روکا ہے تو اس کو حرام کہا جاتا ہے. یعنی گویا کہ حرام یہ واجب اور فرض کا اپوزٹ ہے, عکس ہے. جی شیخ ایک سوال کر سکتا ہوں چھوٹا سا اور؟ جزاک اللہ خیر علی مومن, 2 سوالات ہو گئے, کل آ جائیے انشاءاللہ, کل لے لیتے ہیں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں, ہینا اسلم, آپ اپنا سوال کریں. جی آپ میوٹ ہو گئے دوبارہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا سوال یہ ہے کہ میرے ہسبینڈ ایک مسجد میں جاتے ہیں جو بریلوی مسلک کی مسجد ہے, تو اسپیشلی جی فجر کی جو نماز ہوتی ہے اس میں صلاۃ و سلام اور یہ مصافحہ وغیرہ کیا جاتا ہے, تو مغرباً ان کو شامل ہونا پڑتا ہے اس میں, اور دوسری مسجد کافی دور ہے, کتوں کا بھی وہاں ڈر رہتا ہے. تو ایسی حالت میں گھر میں فجر کی نماز پڑھ سکتے ہیں یا نہیں؟ دیکھیے بہن, صلاۃ و سلام آپ نے کہا کہ ان کو شامل ہونا پڑتا ہے, کیا کوئی زبردستی ہے مسجد والوں کی طرف سے؟ جی سر. جیسے اگر کوئی آدمی نماز پڑھا اور اس کے نماز کے بعد جو بدعات وہ کرتے ہیں اس میں شامل نہیں ہونا چاہ رہا, اٹھ کے چلا آیا. ہاں, شامل نہ ہونے میں برا مانتے نا. بھائی برا تو ہم حدیث اور قرآن و سنت پر عمل کرتے ہیں, اس کا بھی برا مانتے ہیں, تو کیا کریں گے, ہم عمل کرنا چھوڑ دیں گے؟ برا تو مانیں گے ہی, جو بدعتی ہیں سنت پر عمل کرنے کو تو برا ہی مانیں گے. تو دیکھیے ایک ہوتا ہے برا ماننا اور ایک ہوتا ہے کوئی فتنہ فساد برپا ہو جانا. جیسے وہ نہیں شامل ہوں گے تو ان کے ساتھ بدتمیزی کرنے لگیں گے, جھگڑا لڑائی کرنے لگیں گے, ایک یہ ہوتا ہے. اور ایک ہوتا ہے برا ماننا, دل میں برا مان رہے ہیں, مانتے رہیں. تو اگر وہاں پر وہ نماز پڑھ کر کے واپس آ سکتے ہیں اور کوئی اس طرح کا جھگڑا لڑائی والا مسئلہ نہیں آئے گا تو وہاں پر نماز پڑھنے ہو جا سکتے ہیں. لیکن اگر اسے زبردستی صلاۃ و سلام پڑھوایا جا رہا ہے جو کہ بدعت ہے, اس طریقے پر پڑھنا, تو ان کو وہاں پر نہیں جانا چاہیے. پھر وہ کہیں پر بھی نماز پڑھنے یا تو دوسری مسجد میں چلے جائیں یا تو اپنے گھر میں پڑھ لیں, وہاں پر بدعت کرنے نہ جائیں. کیونکہ دیکھیے جہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جہاں درود بھیجنا ہے وہاں پر تو یہ لوگ بھیجتے نہیں ہیں نماز کے اندر, اور جہاں نہیں بھیجنا ہے وہاں پر بھیجیں گے, فقط اس لیے کہ ان کے بعض ائمہ نے کہہ دیا ہے. اس لیے ان کو کتاب سے سنت سے کوئی مطلب نہیں ہے, اپنے مذہب کی حفاظت کرنی ہے, باقی کچھ بھی ہو جائے. تو اگر ایسی کوئی مجبوری ہے کہ اگر یہ نہیں شامل ہوں گے تو اختلاف ہوگا, لڑائی جھگڑا کا مسئلہ آ سکتا ہے, تو وہاں مت جائیں. اور اگر وہ پڑھ کے آ سکتے ہیں آرام سے تو پھر جا سکتے ہیں. جی ٹھیک ہے. جی جزاکم اللہ خیرن. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پھر بھی شیخ وہاں جانے سے مطلب دل مطمئن نہیں ہوتا ہے کہ نماز کے لیے ایسی جگہوں پہ جایا جائے.
جہاں پر کھل کر کے سنت کی مخالفت ہوتی ہے، نماز کے ارکان کو بالکل ترک کیا صحیح. جاتا ہے، سکون اور دیکھیے اطمینان نہیں نمازوں میں. ہاں دیکھیے ارشد بھائی، اگر ہمیں یہ پتہ چل جائے اس مسئلے میں، دیکھیے فتویٰ دینا بہت مشکل کام ہے، اس لیے جی میں بہت حرج محسوس کرتا غضب ہوں. مجھے. اگر مجھے کوئی یہ بتا دیا کر کے کہ فلاں مسجد میں جو امام نماز پڑھاتے ہیں وہ جو نماز کے اندر رکن ہے اطمینان، اس کو نہیں ادا کرتے ہیں، تو میں پھر ڈائریکٹ یہ فتویٰ دوں گا کہ وہاں نماز پڑھنا آپ کے لیے، ان کے پیچھے نماز پڑھنا جائز نہیں ہے، اگر کوئی کنفرم یہ بتا دے مجھے تو. لیکن چونکہ جو سوالات ہیں لوگوں کے، کہ وہ سوالات صرف یہ ہوتے ہیں کہ کیا وہاں نماز پڑھنے جائیں کہ نہ، اگر وہ اطمینان کے نماز کے تمام شروط اور ارکان کی ادائیگی وہ لوگ کرتے ہیں اور آپ سے کوئی چیز چھوٹ نہیں رہی ہے، تو ان کے پیچھے آپ کی نماز صحیح ہے. لیکن اگر کوئی امام کوئی رکن چھوڑ رہا ہے تو ایسی صورت میں آپ کی نماز اس کے پیچھے جائز نہیں ہے، کیونکہ آپ کو بھی وہ رکن چھوڑنا ہوگا. جی ٹھیک ہے شیخ، جزاک اللہ خیر. ہوم میں آپ کو ایڈ کرا ہوم. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام. شیخ میرا سوال یہ ہے کہ میں ایک بس ڈرائیور ہوں، سرکاری بس ڈرائیور. جی شیخ، ہم نے احتجاج کیا تھا مطلب حکومت کے خلاف میں کہ حکومت ہماری تنخواہ بڑھائے، تو شیخ کیا ایسا احتجاج کرنا جائز ہے؟ دیکھیے آپ ایک جمہوری ملک میں رہتے ہیں، ظاہر ہے کسی اسلامی ملک میں یا اسلامی نظام میں آپ نہیں رہتے ہیں. یہاں پہ اپنا حق مانگنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ آواز اٹھائیں، لیکن آپ کے ملک میں آواز اٹھانے کے جس طریقے کی اجازت ہے وہ طریقہ ہے کہ پرامن طریقے سے اپنی بات حکومت تک پہنچا دیں. پرامن طریقے سے، قانونی طریقہ یہ ہے کہ پرامن طریقے سے آپ اپنی آواز، جیسے کہیں پر لوگ دھرنا دیتے ہیں بیٹھ گئے، اب ان کا بیٹھنا ہی اس بات کی علامت ہے کہ بھائی میری فلاں مانگ ہے، اس کو مانا جائے. یہ اس کو احتجاج کہتے ہیں. احتجاج یہ نہیں ہے کہ آپ سڑکوں پر نکل جائیں، سڑکوں پر اس طرح سے بھیڑ لگا کر کے چلیں کہ سڑک پر چلنے والوں کو تکلیف ہو. کیا اس کی اجازت کسی ملک کے اندر ہے؟ نہیں ہے. سڑکوں پر آپ گاڑیوں توڑ پھوڑ کریں، اس کی اجازت کسی ملک کا قانون دیتا ہے؟ نہیں دیتا ہے. آپ سرکاری جو پراپرٹی ہے، ملک کی پراپرٹی ہے، اس کو نقصان پہنچائیں، اس کی اجازت کہیں نہیں ہے. دوسروں کو گالی گلوچ کریں یا کسی کو مارے پیٹے، اس کی اجازت کہیں پر نہیں ہے. تو ملک کے اندر، جمہوری ملک کے اندر جس احتجاج کی اجازت ہے وہ یہ کہ آپ اپنی بات حکومت تک پہنچا دیں پرامن طریقے سے. اگر اتنا آپ کرتے ہیں تو جائز ہے. لہذا احتجاج کا جملہ جب آپ استعمال کریں تو یہ تفصیل ضروری ہے، کیونکہ احتجاج کا مطلب آج کل اس زمانے میں یہی بن گیا ہے جو ابھی آپ بنگلہ دیش میں دیکھ رہے ہیں. بنگلہ دیش میں دیکھ رہے ہیں نا 2-3 دنوں سے کیا ہو رہا ہے. یہ والا احتجاج نہ تو اسلام میں جائز ہے، نہ تو کسی ملک میں جائز ہے، کہیں نہیں جائز ہے، دنیا کے کسی قانون میں جائز نہیں ہے کہ اپنے ہی ملک کے شہریوں کو آپ مارے پیٹے، نقصان پہنچائیں، اپنے ہی ملک کی جو پراپرٹی ہے، عام پراپرٹی، اس کو نقصان پہنچائیں، کسی کے ساتھ بدتمیزی کریں. اس کی اجازت کہیں نہیں ہے، دنیا کے کسی ملک میں نہیں ہے. تو پرامن طریقے سے اپنی بات کو پہنچا دینا، اگر احتجاج سے یہ مراد ہے آپ کی تو یہ درست ہے. اور یہ بھی جمہوری ملک کی بات ہم کر رہے ہیں، ہم جمہوری ملک کی بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر. بہت بہت شکریہ بھائی. جی شیخ پرامن طریقے سے ہی پہنچایا تھا شیخ. لیکن ہماری جو سرکار سے مانگے تھی کہ سرکار، جیسے ہم سب لوگ دھرنے پر ایک جگہ بیٹھے تھے، ایک ہی جگہ بیٹھے تھے، تو شیخ ہم تقریباً 40 دن دھرنے پر سب لوگ بیٹھے تھے. تو شیخ ہماری سرکار سے 2 بھی دی آواز جائے. کٹ گئی. اب آ رہی ہے شیخ؟ ہاں آ رہی ہے. کیا بول رہے ہیں آپ؟ شیخ ہماری سرکار سے یہ مانگ تھی کہ ہماری تنخواہ بھی بڑھائی جائے، اور جو 40 دن ہم نے دھرنا دیا ہے، اس کی بھی ہم کو پیمنٹ دیا جائے. تو شیخ جیسے کہ تو سرکار نے ہماری دونوں مانگے مان لیا، ہمیں پیسہ بھی دے دیا اور یہ بھی. تو شیخ ہم نے جو 40 دن کام نہیں کیا تھا، کیا اس کا پیسہ لینا جائز ہے؟ سرکار نے خود دیا تھا پیسہ. اگر سرکار دے رہی ہے تو جائز ہے.
क्योंकि निज़ाम सरकार चलाती है और उसे इस बात का इख्तियार है कि बगैर काम के भी आपको पैसा दे सकती है। अगर सरकार दे रही है बगैर काम किए पैसा तो दे सकती है। जी ठीक है शेख, जज़ाकल्लाह शेख, जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम रहमतुल्लाह। और इसके बाद मैं अगले गेस्ट जो है मोहम्मद एमडी को ऐड कर रहा हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा शेख सवाल ये था कि अगर नमाज के सिलसिले में था कि अगर हम 2 सलाम के साथ नमाज पढ़ 2 तशहुद के लिए नमाज पढ़ रहे हैं, मतलब 4 रकात वाली नमाज, तो दोनों तशहुद में बैठने का तरीका क्या होगा? अगर एक तशहुद वाली नमाज पढ़ रहे हैं तो उसमें बैठने का तरीका क्या होगा? जी शेख। देखिए, अगर 2 तशहुद वाली नमाज है तो पहले तशहुद में इफ्तिराश है। इफ्तिराश का मतलब ये है कि दाएं पांव को आप खड़ा रखें, उसके पंजे को, और बाएं पांव को मोड़ करके उस पर बैठें। इसको इफ्तिराश कहा जाता है। अब अगर आप सामने होते तो मैं बैठ के बताता, लेकिन इंशाअल्लाह उम्मीद करते हैं कि आप समझ गए होंगे। दाएं पांव के पंजे को खड़ा रखें और बाएं पांव को के पंजे को बिछा करके उस पर बैठें। इसको इफ्तिराश कहा जाता है। ये पहले तशहुद में है। अगर दो तशहुद वाली नमाज है तो ये पहले तशहुद का तरीका है। दूसरे तशहुद में आप तवर्रुक करेंगे। तवर्रुक का 3 तरीका है और तीनों साबित है सही हदीस के अंदर। उन तीनों में से किसी एक पर अमल करेंगे तो जायज है। तवर्रुक का 3 तरीका है सही हदीस के अंदर। पहला तरीका जो बहुत ज्यादा मारूफ है वो ये है कि दाएं पांव के पंजे को आप खड़ा रखें और बाएं पांव को दाएं तरफ आप निकाल लें, दाएं पांव के बाहर निकाल लें, और उसके बाद अपनी सुरीन पर आप बैठें। ये तरीका आमतौर से आपने देखा होगा लोगों को, और ये तरीका आसान भी है। दूसरा तरीका ये है तवर्रुक का कि दोनों पांव को, दाएं पांव को भी और बाएं पांव, दोनों पांव के पंजों को इस तरह से मोड़े कि दोनों दाएं तरफ निकले हुए हों। ये दूसरा तरीका है तवर्रुक का। जी। तवर्रुक का तीसरा तरीका ये है कि दाएं पांव के पंजे को तो आप खड़ा रखें, और जो बायां पांव है, बाएं पांव को, दायां पांव जब आप मोड़ेंगे तो मोड़ के दौरान दरमियान जो जगह बनती है उस जगह में से दाएं तरफ निकालें। ये तरीका थोड़ा मुश्किल है, खास तौर से उन लोगों के लिए जिनका वजन ज्यादा होता है। बहरहाल ये तीनों तरीके साबित हैं सही अहादीस से। इन तीनों तरीकों में से किसी भी तरीके पर आप अमल कर सकते हैं, और ज्यादा बेहतर ये है कि बारी बारी सब पर अमल किया जाए, अगर आपके लिए करना आसानी के साथ मुमकिन हो तो ये तो दो तशहुद वाली नमाज की बात हो गई। अगर कोई नमाज ऐसी है जिसमें एक ही तशहुद है, जैसे कि 2 रकात वाली नमाज, फजर की नमाज, उसमें जिसमें एक ही तशहुद है उसमें इफ्तिराश नहीं है, उसमें तवर्रुक ही है। क्योंकि हर वो तशहुद जिसमें आखिर में सलाम फेरना है उसमें तवर्रुक करना है। हालांकि ये इख्तिलाफी मसला है, लेकिन राजिह कौल यही है कि हर वो तशहुद जिसमें सलाम फेरना है, तशहुद करने के बाद उस तशहुद के अंदर तवर्रुक करेंगे। जी ठीक है शेख, जज़ाकल्लाह खैर। बहुत बहुत शुक्रिया शेख। वक्त हमारा चूँकि ख़त्म हुआ तो यहीं पर आज की स्ट्रीम को हम ख़त्म करते हैं। इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी शेख। अस्सलाम वालेकुम। इसके बाद मैं अपने भाइयों और बहनों का शुक्रगुजार हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको जवाबात मिल गए होंगे। आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह कल जो है जिन भाई बहनों के सवालात नहीं हो पाए इंशाल्लाह उनको हम ऐड करेंगे। आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।